वालेकुम गाइस, तमाम भाइयों को सलाम हो गया। क्या हाल है? सब ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक है? अब तमाम लोगों को ये खुशखबरी दी जाती है कि पाकिस्तान नेवी में स्केल नंबर 3 से लेकर 15 स्केल तक जॉब्स आई हुई हैं। और उस जॉब्स का तरीका मैं आपको अभी जाके समझाता हूँ कि किस तरह आपने जॉब्स करने हैं। और इस जॉब पर प्राइमरी, मिडल, मैट्रिक पास, इंटरमीडिएट पास और बैचलर पास वाले स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो जिसकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो उसी के मुताबिक ही ऑनलाइन अप्लाई करे, जाए अपने मोबाइल पर। और कि किस तरह आपने अप्लाई करना है सारा तरीका देखें। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह आपने फिर आपका रिज़ल्ट चेक करना है, आपकी टेस्ट डेट किस तरह होती है, रोल नंबर स्लिप किस तरह होती है। और इसके साथ मैंने आपके लिए, आपकी तैयारी के लिए एक टेस्ट सेशन स्टार्ट किया है, जिसमें आपकी पाक नेवी की, पाक एयरफोर्स और पाक आर्मी की तैयारी का मुकम्मल सेशन स्टार्ट कर लिया है, जिसमें आप भरपूर हिस्सा लिएगा। और इसके अलावा जो भी क्वेश्चन हो तो वो आप लाजमी शेयर कीजिएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करेगा। ठीक है, इंशाल्लाह आगे बढ़ते हैं कि हमने किस तरह पाकिस्तान नेवी में बैच 2023 के ए में अप्लाई करना है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, नेक्स्ट कम अप। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान नेवी में कौन कौन सी जॉब्स आई हुई हैं। पाकिस्तान नेवी में तमाम बच्चों के लिए जिन्होंने मैट्रिक और एफएससी बीएस की हुई है, उनके लिए जॉब्स आई हुई हैं। और मज़े की ये बात है कि स्केल नंबर 3 से लेकर 15 तक तमाम स्केल्स की जॉब्स आई हुई हैं। और इसके साथ साथ मैट्रिक पास, मिडिल पास और बैचलर पास जिन्होंने बीएस की हुई है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके अप्लाई फॉर्म पे जाते हैं कि किस तरह हमने अप्लाई करना है। ठीक है, अप्लाई फॉर्म के लिए नीचे दिए हुए रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो हम रजिस्ट्रेशन फॉर्म को ओपन करते हैं और इसके बाद हम फिर चेक करते हैं नेक्स्ट फर्दर। जैसे हमने रजिस्ट्रेशन फॉर्म को ओपन किया तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो गया। तो सबसे पहले हम ब्रांच सिलेक्ट करते हैं कि किसके लिए हमने अप्लाई करना है, मैट्रिक पास वालों के लिए, एफएससी वालों के लिए, या फिर इनके लिए बीएस वालों के लिए। तो सबसे पहले हम इधर ब्रांच वो करेंगे, इतनी ज़्यादा ब्रांच है, असिस्टेंट के, स्टेनोटाइपिस्ट के, डेटा एंट्री ऑपरेटर, एलडीसी, यूडीसी, सिविलियन, इस तरह बहुत ज़्यादा हैं। तो हम ऐसे ही किसी की सिलेक्ट करेंगे नॉर्मल, जो मैट्रिक पास हो। अभी हम सिलेक्ट कर रहे हैं, ये इंजन ड्राइवर की हमने सेलेक्ट की है। वो कहता है कि जब आप अगर इंजन ड्राइवर की सेलेक्ट करेंगे तो क्वालिफ़िकेशन मिडिल पास हो, एडिशनल रिक्वायरमेंट हो एलटीडी, यानी कि जो भी आप करना चाहें ना तो उसी के मुताबिक हो। एज जो 18 से 30 साल तक हो। अब हमने वो सिलेक्ट को कर लिए। और ये है सर्विस कैंडिडेट और दूसरा है सिविलियन कैंडिडेट। सर्विस कैंडिडेट वो होते हैं जो पहले से ही नेवी में हों, और सिविलियन कैंडिडेट यानी कि जो आम बंदा अप्लाई करने जा रहा हूँ। तो वो कहते हैं मिडिल है, ठीक है, मार्क्स, सीजीपीए, टोटल मार्क्स, मिडिल स्कूल में जितने मार्क्स आ जाएं उतने अच्छा है। अभी हम ये नॉर्मल लिख रहे हैं, कन्फर्म नहीं है। अभी वो कह रहे हैं कि कोई अपना इलाका, जो अपने इलाका है उसको सिलेक्ट करो। तो हम कोई भी कर लेते हैं, इधर से इतने ज़्यादा दिए हुए हैं। ठीक है, इसके अलावा वो कहते हैं कि नाम बताएं। तो नाम हम कोई सा भी लिख सकते हैं, जैसे कि अली मैंने लिख दिया। कोई भी CNIC नंबर उसका दे दें, जिसका रीजन का जो होता है वही CNIC नंबर दे। अब इसके अलावा फादर का नेम वो कहते हैं दे, फादर के नेम में हम कोई भी दे देते हैं। और इसके अलावा फादर गार्डियन CNIC दे दें। ठीक है, अभी इसके अलावा हमने CNIC भी दे दिया। मेल है तो मेल, वरना फीमेल कर देंगे। डेट ऑफ बर्थ जो है वो भी हम कोई सी भी दे दें। ठीक है,
اس کے علاوہ ہم نے ہائٹ جو ہے وہ 5 فٹ 6 انچ رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میرڈ ہے، ان میرڈ ہے، سنگل ہے، تو ہم نے سنگل پہ ہی کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سنگل ہو گیا۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں ریلیجن ہمارا اسلام ہے، تو ہم اسلام بھی سلیکٹ کریں گے۔ سیکٹر جو ہے وہ کہتے ہیں سنی، شیعہ، اہل حدیث یا ادر، تو جس کا جو ہے وہ بھائی وہی سلیکٹ کرے، ٹھیک ہے۔ رورل یا اربن، رورل اسے کہتے ہیں یعنی کہ اف یو بلانگ ٹو ولیج، اگر آپ ولیج ٹاؤن تحصیل سے ہیں تو پھر رورل، ورنہ اگر ٹاؤن تحصیل سے ہیں تو پھر اربن میں آتے ہیں۔ سلیکٹ پروونس کریں، اپنا پروونس سلیکٹ کیا ہے، خیبر پختونخوا، ڈومیسائل سلیکٹ کریں، ڈیرہ اسماعیل خان۔ اس طرح پوسٹل ایڈریس ہر علاقے کا اپنا ہوتا ہے، تو کائنڈلی گوگل سے چیک کر لیں کہ اپنے علاقے کا نام لکھیں اور اس کے سامنے لکھیں پوسٹ کوڈ، تو سامنے ہی آ جائے گا۔ ابھی موبائل نمبر لکھ لیں کسی کا بھی ہو، یہ موبائل نمبر ہو گیا۔ ابھی الٹرنیٹ ٹیلی فون نمبر دے دیں، الٹرنیٹ کسی کا بھی دے دیں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ وہ کہتا ہے ای میل دو، تو کوئی نہ کوئی ای میل دے دو، ٹھیک ہے۔ XYZ جس کی جو ای میل ہے وہ وہی دے دے۔ ابھی وہ کہتا ہے کہ سلیکٹ سینٹر، تو جس کا جو سینٹر ہے وہ وہی بھی رکھے، ٹھیک ہے۔ اب وہ کہتا ہے سبمٹ فارم۔ اب ہم نے ساری چیزیں پور کر لی ہیں۔ دیکھیں کہ سب سے پہلے آپ کو برانچ سلیکٹ کرنی ہوگی، برانچ کس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے مطابق آپ کی کوالیفیکیشن آئے گی، پھر آپ نے فل نیم اپنا لکھنا ہے، اس کے بعد اپنا CNIC یا فارم بے لکھنا ہے ادھر، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اپنے فادر کا نیم لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اپنے فادر کا CNIC نمبر ادھر لکھنا ہے، اس کے بعد میل فیمیل والا ادھر لکھنا ہے، پھر ڈیٹ آف برتھ ادھر لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہائٹ ادھر لکھنی ہے، اور مٹیریل سٹیٹس وہ کہتے ہیں سنگل ہے یا کیا ہے وہ ادھر لکھنا ہے، ٹھیک ہے، اور ٹک پر نشان لگانا ہے۔ ابھی ریلیجن لکھنا ہے اسلام، یہ اسلام ادھر ہو گیا، ٹھیک ہے۔ سیکٹر ادھر سلیکٹ کرنا ہے، سنی ہے، شیعہ ہے، جو ہے اہل حدیث ہے وہی کرنا ہے۔ اگر آپ سٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو اربن پہ سلیکٹ کریں، اگر ولیج سے دیہات سے تعلق رکھتے ہیں تو رورل پہ سلیکٹ کریں۔ پروونس جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہے۔ اس طرح ڈومیسائل ادھر لکھنا ہے، DA خان، جس کی جہاں کی ہے وہ وہیں لکھے۔ ہر علاقے کا اپنا پوسٹل کوڈ ہوتا ہے، وہ گوگل پہ چیک کر لے کہ جس طرح اگر ہو گیا، جس کا ہو گیا، اگر موسیٰ خار ہو گیا تو وہ موسیٰ خار کا چیک کرے پوسٹل کوڈ۔ اس طرح ہر علاقے کا اپنا اپنا پوسٹل کوڈ ہوتا ہے۔ پہلے اپنا نمبر دینا ہے پرماننٹ جو ہے، پھر اس کے بعد اپنے بھائی کا نمبر دے دینا ہے، پھر اس کے بعد کوئی نہ کوئی جی میل ID وغیرہ دے دینی ہے، جس کی جو ای میل ID ہے وہی دے دے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اپنا ٹیسٹ سینٹر سلیکٹ کرے۔ ٹیسٹ سینٹر بہت زیادہ ہیں جو جہیں بھی رکھنا چاہے، DA خان، فیصل آباد، گوادر، کراچی، ملتان، جو جہاں پر رکھنا چاہے اس کے لیے وہی بہتر ہے۔ اس کے بعد سبمٹ فارم ہوگا۔ سبمٹ فارم کے بعد وہ کہے گا کہ آپ کا جو سارا ڈیٹا ہے وہ چلا گیا ہے، تو اب آپ اپنے رول نمبر سلپ کا انتظار کریں۔